बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला नबीना मुहम्मद। प्यारे दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैर वाफियत से होंगे। आज हमारे भाई ने एक क्वेश्चन पूछा हुआ है, हाफिज़ हमाद अली प्लीज़ गुड फ्रेंड्स एंड बैड फ्रेंड्स के बारे में एक वीडियो बना लीजिए इफ़ पॉसिबल। आई एम वेटिंग फॉर इंटरेस्टिंग वीडियोज़। So first of all, thank you for watching my videos, and I'm not sure that my videos will be interesting, but you can say I've accepted. So thank you. और इंशाल्लाह आज हमारी वीडियो का टॉपिक अच्छे और बुरे दोस्त होंगे, और अच्छे बुरे दोस्त के दरमियान फ़र्क क्या होता है, कुरान मजीद इसके बारे में क्या कहता है, और आखिरत में इनके लिए इनके दरमियान क्या फ़र्क होगा। तो आज इंशाल्लाह हम इसको डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल कुरान मजीद में इरशाद है, अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बअज़ुहुम लिबअज़िन अदुव्वुन इल्लल मुत्तक़ून। दोस्त क़यामत के दिन एक दूसरे के दुश्मन होंगे मगर परहेज़गार नहीं। तो यहाँ पर एक बात वाज़ेह हो जाती है कि आपका जितना भी अच्छा ना अच्छा दोस्त हो, वो क़यामत के दिन आपको दुश्मन होगा, वो आपको भूल जाएगा। नो मैटर वो आपका कितना ही अच्छा दोस्त ना हो। तो दुनिया के लिहाज से वो तो आपका बहुत अच्छा दोस्त होगा, लेकिन क़यामत के दिन वो आपका कोई अच्छा सहारा नहीं होगा। तो कुरान मजीद की आयत से तो ये बात वाज़ेह हो गई। हदीस शरीफ में आता है कि अच्छे दोस्त की मिसाल अतर वाले की तरह है और बुरे दोस्त की मिसाल लोहार की बटी की तरह है। तो ज़ाहिर सी बात है कि आप जब अतर की दुकान में चले जाएं, तो अगर आपके साथ पैसे होंगे तो आप अतर को ख़रीद लेंगे, या फिर अगर आपके साथ पैसे ना हो तो वो आपको अतर लगा देता है, या फिर अगर आपके साथ अगर वो आपको अतर भी ना लगाए, आप वो अतर को स्मेल कर देते हैं, वो आप प्लीजेंट सी फील कर देते हैं। सो उनके असरात आप पे बाकी रह जाते हैं। और अगर आप भट्टी में जाए जहाँ पर ईंटें वगैरह बनाई जाती हैं, तो वहाँ पर आग होता है, तो आपके कपड़ों को आग भी लग सकता है, आपके कपड़ों पे काला दाग भी लग सकता है। अगर ये भी ना हो तो आप जो ब्लैक धुआं होता है उसको स्मेल कर देते हो, तो आप अनप्लीजेंट फील करते हो। तो इनके असरात आप पे बाकी रह जाते हैं। तो यहाँ पर ये बात तो वाज़ेह हो गई। और जो इंसान बुरे लोगों के साथ बैठता है, तो कुरान मजीद में इरशाद है कि ये लोग कहेंगे, क़ालू रब्बना इन्ना अताअना सादतना व कुबराअना फ़अضलूना सबीला। ये लोग कहेंगे कि हमारे जितने भी बड़े थे, या हमारे जितने भी रिश्तेदार थे, या हमारे जितने दोस्त थे, हमने तो इनकी ताबेदारी की है और आज हम गुमराह हैं। तो ये लोग कल आपको बद्दुआएं देंगे। और कुरान मजीद में इरशाद है, रब्बना आतिहिम ज़िअफ़ैन मिनल अज़ाब वलअनहुम लअनन कबीरा। फिर ये लोग कहेंगे कि ए मेरे रब, हम तो इनकी ताबेदारी कर रहे थे, आज हम अज़ाब में हैं, तो इनको डबल अज़ाब दीजिए और इन पे अपना लानत बरसा। तो ये लोग कल आपको बद्दुआएं देंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले कहा, अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बअज़ुहुम लिबअज़िन अदुव्वुन इल्लल मुत्तक़ीन। ये लोग क़यामत के दिन आपके दुश्मन होंगे। तो यहाँ पर ये बात वाज़ेह हो गई कि कैसे आपके दुश्मन होंगे। ये आपको बद्दुआएं देंगे कि हम तो इनकी ताबेदारी कर रहे थे और आज हम अज़ाब में हैं, तो या अल्लाह आप इन पे भी लानत बरसा और इनको डबल अज़ाब दीजिए। अगर आप किसी को मालूम करना चाहते हो कि is this person a good man or a bad person, so just look at his company, where he sits, where he talk about, किसके साथ वो बैठता है, किसके साथ वो बातें करता है, वो क्या बात कर रहा है। तो तो इंग्लिश में एक मुहावरा है, अ पर्सन इज़ नोन फ्रॉम द कंपनी ही कीप्स, कि अगर आप किसी बंदे को जानना चाहते हो कि वो अच्छा है या बुरा है, तो उसकी कंपनी को देखो, उसके फ्रेंड्स कौन है, वो किससे बात करता है, वो किससे के साथ बैठता है। सो ऑल दिस थिंग्स विल बी मेजरेबल। एंड ज़ाहिर सी बात है कि जो अच्छे लोगों के साथ बैठेगा तो उन पे उनके अच्छे असरात होंगे, और जो बुरे लोगों के साथ बैठेगा तो देयर क्वालिटीज़ विल बी श्योरली ट्रांसफर टू हिम। सो उनके तमाम तर खुसूसियात इनमें मौजूद होंगे। एक वाक़या है कि रुक़बा बिन अबी मुईर एक मरतबा ये मक्का के सरदार थे, और पार्टी शार्टी वाले थे, और करते थे और मस्ती वाले थे, काफिर थे। सो एक दिन उन्होंने एक पार्टी रखी, और जिनमें उन्होंने मक्का के सरदारों को बुलाया और बाकी लोगों को भी बुलाया, और साथ साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बुलाया।
تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں ایک شرط پہ آؤں گا کہ آپ ایمان لیں تو میں وہاں پہ آ جاؤں گا. تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے میں ایمان لے آؤں گا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم چلا گیا اور اس شخص نے ایمان لے آیا. وہ شخص ایمان لے آیا تو اس کا دوست امیہ بن خلف، اس کو اس بات کا علم ہوا کہ میرا دوست مسلمان ہو گیا. وہ بھی اس جیسا لوفر ٹائپ تھا، گینگسٹر اور یہ پارٹی وارٹی والا تھا. تو وہ جب اس کو اس بات کا علم ہوا کہ میرا دوست بھی مسلمان ہو گیا، وہ اپنے دوست کے پاس چلا گیا اور کہا کہ آج کے بعد تمہارا اور ہمارا رشتہ ختم، اور you will be no more our friend and you will be no more in our gang. سو آپ کے مزے ختم اور آپ اپنی زندگی میں لگ جائے اور ہمارے ساتھ پھر نہ بیٹھے. تو رقبہ بن ابی معیر نے کہا کہ کیوں میں نے ایسا کیا کیا ہے کہ آپ اتنے سخت باتیں کر رہے ہیں. تو اس کے دوست نے کہا کہ آپ جو ایمان لے آئے. تو انہوں نے کہا کہ یہ تو اتنی بڑی بات نہیں، میں ابھی چھوڑ دیتا ہوں. وہ کہنے لگا کہ how can I prove my loyalty، میں اپنی دوستی کو کیسے ثابت کروں. اس کے دوست نے کہا کہ آپ نعوذ باللہ آپ جائے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے مبارک پہ تھوکے. You have to spit on the face of حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نعوذ باللہ. تو وہ شخص چلا گیا اور he did this shit action. اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا اور آیات نازل کی کہ یہ شخص پھر کہے گا یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا، ہائے کاش میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستوں کو نہ چھوڑتا. یہ قیامت کے دن پھر افسوس کرے گا کہ کاش میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کو نہ چھوڑتا. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، ہائے کاش میں فلانے شخص کو اپنا دوست نہ بنا لیتا. تو at the same time billions of Muslims will be saying the same statements. لاکھوں مسلمان پھر یہی سٹیٹمنٹس اسی وقت کہیں گے کہ ہائے کاش میں نے فلانے شخص کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا. تو پھر اس وقت افسوس کرنے سے بہتر ہے کہ ابھی اپنے آپ کو بدلیں. یہ کچھ دنوں کی زندگی ہے، کوئی نہیں، سختی میں گزار دیں، آخرت آپ کا اچھا بنے گا. وہ ایک شعر بھی ہے نا کہ داغ دنیا نے دیے زخم زمانے سے ملے، داغ دنیا نے دیے زخم زمانے سے ملے، ہم کو تحفے یہ تمہیں دوست بنانے سے ملے. تو پھر افسوس کرنے سے بہتر ہے کہ ابھی اپنے آپ میں چینجز لائیں. تو اینڈ آئی ایم شیور یو ول گیٹ مائی پوائنٹس. سو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. تو امید ہے آپ سب لوگ کو میرا پوائنٹ کلیئر ہوگا. اور ایک بات میں اور بھی کہنا چاہوں گا کہ ایول فرینڈز آر ورس دین اسنیکس. شیطانی دوست جو ہے نا وہ سانپ سے بھی بدتر ہے، بلکہ میں یہ بھی کہہ دوں کہ شیطان سے بھی بدتر ہے. کیونکہ شیطان تو انسان کو صرف وسوسے دیتا ہے، اور جو شیطانی دوست ہوتا ہے، ایول فرینڈز آپ کے جو برے دوست ہوتے ہیں، وہ آپ سے برے کام بھی کرواتے ہیں. وہ آپ کو برے آئیڈیاز دیتے ہیں، برے سوچ دیتے ہیں، برے خیالات دیتے ہیں، اور پھر برے کامیں بھی آپ سے کرواتے ہیں. آپ سے برے کام کروائیں گے اور پھر آپ کو کہیں گے کہ آپ نے گھر میں یہ بولنا ہے، اور جھوٹ بھی سکھلاتے ہیں اور برے کام بھی سکھلاتے ہیں. سو اوائڈ دیز فرینڈز اینڈ جسٹ کیری آن یور گڈ لائف. سو تھینک یو. السلام علیکم.